बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। NN24 न्यूज़ एशिया के साथ मैं हूँ अरीश नदीम। बुलेटिन में खुश आमदीद नाज़रीन। बुलेटिन में सबसे पहले आपको अपडेट करते चलें खुशाब, जहाँ पर थाना मठा की पुलिस ने कामयाब कार्रवाई की, 3 मनशियात फरोशों को गिरफ्तार किया, जबकि मुकदमात भी दर्ज किए। तफसीलात के मुताबिक तौकीर मोहम्मद नईम डीपीओ खुशाब के हुक्म पर मनशियात फरोशों के खिलाफ जारी मुहिम के दौरान SHO थाना मठा की अपनी टीम के हमरा कामयाब कार्रवाई। गुलाम रसूल, शकील अहमद और फरियाद हुसैन 3 मनशियात फरोश गिरफ्तार। मुलजिमान के कब्जा से 2.5 किलो चर्स, 1 पिस्टल और चर्च की फ्रॉक से हासिल रकम 25,000 रुपये भी बरामद। 3 मुलजिमान के खिलाफ मुकदमात दर्ज। रुक करते चलें जब सादिकाबाद का, तो असिस्टेंट कमिश्नर सादिकाबाद हम्माद हामिद ने गिराव फरोशों के गिर्द घेरा तंग कर दिया। असिस्टेंट कमिश्नर ने मुख्तलिफ इलाकों में प्राइस कंट्रोल लिस्टें चेक की। अशिया खुर्दनोश, सब्जियां, फ्रूट, चिकन जायद नेट पर फरोख्त करने पर मुतअद्दिद दुकानदारों को जुर्माने आयद किए। प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स तहसील भर में कार्रवाइयां जारी रखे हुए हैं। असिस्टेंट कमिश्नर हम्माद हामिद का कहना है कि गिराव फरोशों और ज़ख़ीरा अंदोज़ों के खिलाफ सख्त से सख्त कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिल्कुल आपने सही फरमाया। कल मीडिया में कुछ रिपोर्ट्स थी कि सादिकाबाद में स्पेशली चिकन के रेट्स जो हैं वो आउट ऑफ कंट्रोल हैं, तो उसको काउंटर करने के लिए, उसको कंट्रोल करने के लिए हमने जो सादिकाबाद में हमारे सारे प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स हैं, हमने उनको मुतहर्रिक किया। हमारी सारी टीम ने जो है पूरे शहर में डिफरेंट विजिट्स किए हैं और इसमें जो हमें मिले, जो ओवर चार्ज कर रहे थे चिकन में, हमने उनको पेनलाइज किया है और हम इसको पूरी टीम सादिकाबाद की जो है हम इसको मॉनिटर कर रही है। हमें डीसी साहब के इंस्ट्रक्शंस हैं कि किसी भी सूरत में ना सिर्फ चिकन बल्कि जो सारे ज़रूरी आइटम्स हैं उनकी जो रेट्स हैं वो एज पर गवर्नमेंट मिलने चाहिए, तो हम इसको इंश्योर करने में लगे हुए हैं। सरगोधा में IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर के VN के मुताबिक SP पेट्रोलिंग पुलिस की ज़ेर क़यादत इम्तिहान लिस्ट ट्रे का इनेकाद किया गया। इनेकाद रीजनल ऑफिस सरगोधा में किया गया। रीजन भर से 20 उम्मीदवारान ने शिरकत की, जिनमें से 15 उम्मीदवारान ने कामयाबी हासिल की, जबकि 5 उम्मीदवार नाकाम रहे। इस मौका पर शफाफियत और मेरिट को यकीनी बनाने के लिए SP सरगोधा रीजन अख्तर हुसैन जोया ने इम्तिहान की खुद निगरानी की। इनका कहना था कि तरक्कियां 100% मेरिट पर ही होंगी, किसी की भी हक तलफी नहीं की जाएगी। मंजी बहाउद्दीन में ओवरसीज पाकिस्तानियों की जानिब से अमन रैली का इनेकाद किया गया, जिसका मकसद भाईचारे की फिजा को फरोग देना था। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात क्या हैं जान लेते हैं हमारे नुमाइंदा राना खुरम शहजाद से। जी खुरम शहजाद, अपडेट कीजिएगा। मंडी बहाउद्दीन ओवरसीज पाकिस्तानियों की क़यादत में अमन रैली निकाली गई। शरका ने हाथों में प्ले कार्ड और बैनर उठा रखे थे। अमन रैली जामिया मस्जिद मदनी डाखाना रोड से शुरू हुई और कॉलेज चौक कचहरी रोड सदर बाजार से होती हुई प्रेस क्लब के बाहर जलसा की सूरत अख्तियार कर गई। इस मौका पर चेयरमैन ओवरसीज फोरम शाहिद रजा रांझा का कहना था कि वो पुरअज़म है कि ओवरसीज मंडी बहाउद्दीन को पुरअमन ज़िला देखना चाहते हैं। मामूली बातों पर इंसानी जिंदगियों का नुकसान हमारे माशरे के लिए लम्हा फिक्रिया है और ज़िला में क़याम अमन के लिए कम्युनिटी को आगे आना होगा। हमें अपनी सोसाइटी में रवादारी, फरागदिली और बर्दाश्त को फ़रोग देना होगा। दरीना दुश्मनी और नाराज़गियों को ख़त्म करने के लिए आगे बढ़कर किरदार अदा करना होगा। इनका कहना था कि कोई भी माशरा अदम मसावत और अदम बर्दाश्त का मुतहम्मल नहीं हो सकता। इसके लिए ठोस और जामा हिकमत अमली बनाने की ज़रूरत है ताकि पुरअमन माशरे का क़याम मुमकिन हो सके। कैमरामैन टीम के साथ राना खुरम शहजाद, NN24 न्यूज़, मंडी बहाउद्दीन। मंजी बहाउद्दीन से अपडेट कर रहे थे राना खुरम शहजाद। जी खुरम शहजाद, बहुत शुक्रिया। बुलेटिन में खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हुए रुक करते चलें जी कमालिया का, जहाँ पर थाना सदर कमालिया ने कामयाब कार्रवाई की और बैन अज़लाई डकैत गैंग के 4 मुलजिमान सरगना समेत गिरफ्तार कर लिए। मुलजिमान के कब्जा से तकरीबन 55 लाख रुपए का सामान और नकदी बरामद। डकैत गैंग्स के खिलाफ जारी मुहिम के दौरान SDPO कमालिया ASP सुंदर इसहाक की सरबराही में SHO थाना सदर कमालिया इब्तिसामुल हक SI बामा मुलाजमीन पुलिस पर मुश्तमिल टीम में इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन और जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से कार्रवाई करते हुए इलाका थाना सदर कमालिया और गिरदनवाक में गन पॉइंट्स पर रोज, रॉबरी और डकैती की वारदातें करने वाले बैन अज़लाई डकैत गैंग के 4 मुलजिमान को सरगना समेत गिरफ्तार किया। दौरान इंटेरोगेशन मुलजिमान ने इलाका थाना सदर कमालिया और गिरदनवाक में डकैती और रोज, रॉबरी की वारदातें करने का इंकशाफ किया। ASP कमालिया सुंदर इसहाक ने हमारे नुमाइंदा मियां खालिद सुल्तानी से गुफ्तगू की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ ASP कमालिया और आज मैं अपने थाना सदर कमालिया की एक बहुत ही बड़ी अचीवमेंट आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। थाना सदर कमालिया के SHO इब्तिसामुल हक और उसकी टीम ने एक बैनुल अज़लाई डकैत गैंग को बर्स्ट किया और उनके कब्ज़े से हमें 3 मोटरसाइकिल, 45 लाख की मुंजी से भरी हुई ट्रॉली, 2 नाजायज़ असलहा और इसके अलावा 7.5 लाख रुपए नकदी भी मिली है। और ये जो गैंग है ये 4 मेंबर्स पर मुश्तमिल था, जिनका हेड जो था वो मुनीब था।
اور یہ گینگ نہ صرف کمالیہ میں بلکہ آس پاس کے علاقوں میں بھی ڈفرینٹ کیسز میں انوالو تھا. صدر کمالیہ کے ہی صرف 8 کیسز میں ان کا کرمنل ریکارڈ پایا گیا ہے. اور میرا میسیج یہ ہے کہ جتنے بھی رابرز یا ڈکیت جو کہ کمالیہ میں آپریٹ کر رہے ہیں، ہم جلد از جلد ان کو ٹریس کر کے ان کو کیفے کردار تک پہنچائیں گے. بلٹن میں رک کرتے چلیں پیرپر کا، جہاں پر جماعت اسلامی کی جانب سے یوتھ کنونشن منعقد ہوا. یوتھ کنونشن جماعت اسلامی بمقام داروڑا جماعت اسلامی تحصیل ارچم کی جانب سے داروڑا مقام پر یوتھ کنونشن کا انعقاد. یوتھ کنونشن کی تقریب میں سابق صوبائی وزیر امیدوار پی کے 13 عنایت اللہ خان، امیدوار پی کے 11 محمد علی، سابق ناظم صاحبزادہ فصیح اللہ، صوبائی یوتھ صدر میاں سیف الدین کاکا خیل، حنیف اللہ ایڈوکیٹ، امیر جماعت اسلامی تحصیل ارچم اشفاق احمد خان، سابق امیر تحصیل ارچم میاں عزیز الحق اور دیگر کارکنان نے بھرپور شرکت کی. یوتھ کنونشن کے شرکا کا کہنا تھا کہ جماعت اسلامی 8 فروری کو دیربالا میں قومی اور صوبائی نشستوں پر کلین سویپ کرے گی. اب آپ کو بتاتے چلیں شاکوپورہ کے علاقہ جوئیاں والا موڑ سے، جہاں پر باویتی کچیا میں ایم پی کے امیدوار حاجی طارق محمود ڈوگر نے اپنی کمپین کا بھرپور طریقے سے آغاز کر دیا. حاجی طارق محمود ڈوگر ایم پی کے امیدوار نے الیکشن کمپین کی. اس موقع پر نوید عرف بگا ڈوگر، بوڑھا چوہان، باویتی کچیا، صاحب براسٹری نے رانا تنویر حسین ایم این اے اور ایم پی کے امیدوار کی مکمل حمایت کا اعلان کیا، جبکہ اس موقع پر ظفر اللہ صاحی، یونس صاحی، نصیر صاحی اور دیگر بھی موجود تھے. اب آپ کو بتاتے چلیں جی کوٹ اردو سے، جہاں پر پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری اس وقت خطاب کر رہے ہیں. بلاول بھٹو زرداری نے جلسے سے خطاب کیا اور اسٹیج پر موجود ہیں، جبکہ جنوبی پنجاب کے تمام لیڈران بھی موجود ہیں. اب آپ کو بتاتے چلیں بلٹن میں ایبٹ آباد ہے، جہاں پر ایبٹ آباد میں مرکزی الیکشن آفس کا افتتاح کر دیا گیا ہے. اس حوالے سے کیا تفصیلات ہیں جان لیتے ہیں ایبٹ آباد سے ہمارے نمائندہ حسین معاویہ سے. جی حسین معاویہ بتائیے گا. جی، ایبٹ آباد بی کے 42 میں پاکستان رائے حق پارٹی کے متفقہ امیدوار مولانا عبداللہ عباسی نے مرکزی الیکشن آفس کا افتتاح کر دیا. اس موقع پر حلقے کے معروف عالم دین مولانا بلال عباسی نے خطاب کرتے ہوئے کہا، ووٹ قوم کی امانت ہے. علاقے کی ترقی کے نام پر بہت سے لوگوں نے سیاست کی، لیکن علاقے کو کچھ فائدہ نہیں دیا. اسمبلی قانون سازی کا فورم ہے، یہاں پر قانون بنتے ہیں. ملک پاکستان میں تحفظ ختم نبوت کا معاملہ ہو یا ناموس صحابہ کا معاملہ ہو، اس کے لیے اسمبلی میں قانون بننا چاہیے. لہذا اسمبلی کے لیے ایسے لوگوں کا انتخاب کرنا چاہیے جو اس کے اہل ہوں. مولانا عبداللہ عباسی ایک جید عالم دین ہیں، لہذا آپ نے اپنے علاقے کی ترقی اور ناموس رسالت اور ناموس صحابہ کی خاطر ان کو منتخب کرنا ہوگا اور 8 فروری کو استری کے نشان پر ضرور مہر لگائیں. حسین معاویہ، NN24 نیوز، ایبٹ آباد. رک کرتے چلیں جی اب کوٹ ادو کا، جہاں پر پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے جلسے سے خطاب کیا. تفصیلات کے مطابق چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ میں 300 یونٹس فری بجلی دوں گا، جبکہ مزدوروں کو کارڈز بھی دوں گا اور آتے ہی اقتدار میں مہنگائی کو بھی کم کروں گا. افسوسناک خبر شامل کرتے چلیں جی جلال پور پیروالا سے، جہاں پر 4 روز قبل دریا ستلج میں ڈوبنے والے شخص کی لاش برآمد. جلال پور پیروالا میں متوفی احمد یار مچھلی کے شکار کے دوران دریا ستلج میں ڈوب گیا تھا. 3 روز ریسکیو آپریشن کرنے کے باوجود لاش نہ ملنے پر آپریشن بند کر دیا گیا تھا، جبکہ آج مچھلی کا شکار کرنے والوں کے جال میں لاش پھنس گئی. تھانہ سبز پولیس نے لاش کو تحصیل ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل منتقل کیا. بستی میانی موت احمد بخش جبیل کی لاش آج 7 دن بعد تیر آئی ہے. اور اب بلٹن میں آپ کو اپڈیٹ کرتے چلیں کہ جی پی او آفس جہلم میں الوداعی تقریب کا انعقاد کیا گیا. ڈی ایس پی سر میاں عبدالجبار کے احساس میں جی پی آفس جہلم میں ان کے ٹرانسفر کے موقع پر الوداعی تقریب کا انعقاد. جی پی او جہلم ناصر محمود باسوا، ڈی ایس پی لیگل، ڈی ایس پی ہیڈ کوارٹرز، ڈی ایس پی ٹریفک، ایس ایچ او کالا گجراں، ایس ایچ او سول لائنز، ایس ایچ او سٹی اور انچارج برانچز کی تقریب میں شرکت. پولیس افسران نے ڈی ایس پی سر کی جہلم پولیس کے لیے خدمات کو سراہا، نے خواہشات کا اظہار کیا. ٹرانسفر ہونے والے ڈی ایس پی سر میاں عبدالجبار نے ڈی پی او جہلم اور پولیس افسران کا شکریہ ادا کیا. اس موقع پر ڈی ایس پی سر نے کہا کہ پوسٹنگ اور ٹرانسفر سروس کا حصہ ہے. جہلم پولیس کے ساتھ بہترین وقت گزرا جو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا. تمام پولیس افسران نے ڈی ایس پی سر میاں عبدالجبار کو تحائف پیش کیے، مستقبل کے لیے نیک تمناؤں کا بھی اظہار کیا. نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے NN24 نیوز ایچ ڈی، کیونکہ ہم پہنچاتے ہیں ہر خبر امن کے ساتھ.